कि भाई वो कह रहा है खुदा के लिए मुझे अफसोस है, शर्म आ रही है, मगर एक अरब दे दो। उसने और कहा, उसने कहा खुदा के लिए इंडिया के साथ बात करा दो। जी हाँ। और इंडिया के साथ बात करा दो। और मैं इंडिया को कहना चाहता हूं, हम सबक सीख गए हैं, हम जंग के सबक सीख गए हैं, हम जंग नहीं। उसने कहा कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे शर्म भी आ रही है, मुझे कुछ आ रही है, लेकिन हमें जरूरत है $1 अरब और दे दे। अब ये चीजें जो हैं आप पब्लिक को बता रहे हैं कि वो इंडिया जो ट्रम्प की बात नहीं सुन सकता, इंग्लैंड की नहीं सुन सकता, वो MBZ की कैसे देखेंगे? हाउ डू यू सी दिस? सख्त कंडीशन नहीं बनाना चाहिए, पाकिस्तान को कहीं ना कहीं लचक शो करनी पड़ेगी। और जो आपने बात की कि सबसे बड़ी जो रुकावट माजी में रही वो हमारी एस्टैब्लिशमेंट रही, क्योंकि मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, दे आर कन्विंस्ड, क्योंकि वो सियासी हुकूमतें हैं, उनका एक इकोनॉमिक रिफॉर्म का एजेंडा होता है और उनको पता है कि भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर किए बगैर ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान अपना ट्रू जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको रहे। उस वक्त पाकिस्तान को जितना रद्द-ए-अमल देना चाहिए था उससे कहीं ज्यादा बढ़कर ये रिएक्ट किया, क्योंकि ऑन ग्राउंड सिचुएशन को इतनी तब्दील नहीं हुई, को वापस नहीं लेता उनसे। एक चीज जो है वो पाकिस्तान की जो लेटेस्ट मिलिटरी स्ट्रेटेजी है उसमें क्लियर हुई है कि जी हमने फौजों के जरिए अब लड़ाई इंडिया से लड़नी नहीं है, कि जहां पे जो लड़ाइयां आपने 3-4 पहले लड़ी हैं आमने सामने। नमस्कार दोस्तों, पिछले दिनों शहबाज शरीफ ने जो भी स्टेटमेंट दिया था यूएई के चैनल को, उसको लेकर यहाँ पर चर्चा ये हो रही है कि पूरा पाकिस्तान शर्मिंदा है। पाकिस्तान शर्मिंदा इसलिए है कि यूएई से पैसा तो मांगने गया कि भाई हमें अच्छा नहीं लग रहा, हम कटोरा लेके बार बार आ जाते हैं, दोनों हाथ लेकर खड़े हो जाते हैं कि भाई पैसा दे दो, लेकिन फिर भी हमें बुरा तो लग रहा है, लेकिन फिर भी हमें $1 अरब दी, हमें चाहिए तो प्लीज दे दो। और दूसरी बात यहाँ पर ये कहता है शहबाज शरीफ कि भाई इंडिया के साथ हमने जंग करके हमको सबक मिल गया है कि भाई लड़ाई नहीं करनी चाहिए, तो कृपया करके हमारे रिलेशन जो है वो इंडिया के साथ अच्छे करा दीजिए, क्योंकि अगर इंडिया के साथ रिलेशन अच्छे नहीं हुए तो बर्बाद हो जाएंगे, जो है वो भी नहीं रहेगा, टुकड़े हो जाएंगे वगैरह वगैरह। लेकिन ये सारी चीजें उसने सोची, उसके थिंक टैंक ने सोची, लेकिन आर्मी ने इसको हटा दिया और आर्मी की तरफ से कह दिया गया कि 370 और 35 है और वगैरह वगैरह। और ये हिलाली जैसे लोगों को भी पसंद नहीं आता कि इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे हो, और क्या कर सकते हैं, हो बर्बाद। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। कि भाई वो कह रहा है खुदा के लिए मुझे अफसोस है, शर्म आ रही है, मगर एक अरब दे दो। उसने और कहा, उसने कहा खुदा के लिए इंडिया के साथ बात करा दो। जी हाँ। और इंडिया के साथ बात करा दो। और मैं इंडिया को कहना चाहता हूं, हम सबक सीख गए हैं, हम जंग के सबक सीख गए हैं, हम जंग नहीं चाहते, हम सिंसियरली आपके साथ निगोशिएट करेंगे। हाय हाय, माने हमें इस आदमी की सिंसियरिटी, मैं सिंसियर हूं, मैं सिंसियरली नेगोशिएट करूंगा। क्या तुम क्या नेगोशिएट करोगे कि कश्मीर रख लो हिंदुस्तान? उन्होंने कहा कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे शर्म भी आ रही है, मुझे कुछ आ रही है, लेकिन हमें जरूरत है $1 अरब और दे दे। अब ये चीजें जो हैं आप पब्लिक को बता रहे हैं। एज अ लीडर भी वो बिल्कुल मुझे ऐसा लगता ये है कि जैसे कुछ साइकोलॉजिकल कोई बहुत बड़ी फिजा बन गई हुई है कि उनको कुछ है कि वो इंडिया जो ट्रम्प की बात नहीं सुन सकता, इंग्लैंड की नहीं सुन सकता, वो MBZ की कैसे देखेंगे? हाउ डू यू सी दिस? इस वक्त पाकिस्तान को जितना रद्द-ए-अमल देना चाहिए था उससे कहीं ज्यादा बढ़कर ये रिएक्ट किया, क्योंकि ऑन ग्राउंड सिचुएशन को इतनी तब्दील नहीं हुई और वो इतनी एक हार्ड लाइन और एक्सट्रीम पोजीशन लेने की वजह से कि जी अब तो हम भारत के साथ जब तक वो आर्टिकल 370 वाले जो फैसले को वापस नहीं लेता उनसे बात नहीं करेंगे। हालांकि मेरे ख्याल में पाकिस्तान आर्टिकल 370 के ही पहले ही खिलाफ था। अब आपने इतनी सख्त पोजीशन ले ली, लोगों को ये बता दिया, तो इमरान खान साहब ने तो वो पोजीशन ली। अब जो भी अगली गवर्नमेंट आएगी उसके लिए उसके बरक्स कोई फैसला करना डेफिनेटली एक बहुत बड़ा मेरे ख्याल में चैलेंज है। और दूसरी जो आपने वो बात की कि यूएई वाली कि वो अपना कोई रोल प्ले करें, मेरे ख्याल में माजी में भी वो रोल प्ले करते रहे हैं। और इसमें एक जो चीज जो नजर आ रही है कि ज़ाहिर है कि चेंज ऑफ कमांड भी हुई है। अब जो नए जो आर्मी चीफ हैं, अब देखते हैं कि उनकी क्या पॉलिसी है, बट एटलीस्ट जो लाइन ऑफ कंट्रोल पर अभी भी सीज फायर है। और जो मेरी मालूमात है कि पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि वो सीज फायर लाइन ऑफ कंट्रोल पे जारी रहे। तो एटलीस्ट जो पाकिस्तान और इंडिया के मिलिट्री टू मिलिट्री जो रिलेशनशिप है
جو DGMOs بات کرتے ہیں وہ میرے خیال میں جو میکنزمز ہیں وہ انٹیکٹ ہیں, وہ ورکنگ ریلیشن شپ ان کا بالکل ٹھیک ہے, اور وہ جو سیز فائر ہے وہ کنٹینیو رہے گی. لیکن دی اونلی کوشچن از کہ جو ماضی میں رہی وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ رہی, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو, دے آر کنونسڈ, کیونکہ وہ سیاسی حکومتیں ہیں, ان کا ایک اکنامک ریفارم کا ایجنڈا ہوتا ہے, اور ان کو پتا ہے کہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کیے بغیر یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اپنا ٹرو جو اکنامک پوٹینشیل ہے اس کو ریئلائز کر سکے. اسی لیے پیپلز پارٹی نے بھی, نون لیگ نے بھی سکسیسفلی پرسو کیا کہ بھارت کے ساتھ کسی طریقے سے کے ساتھ جو ہے ایک پیسفل انیشیٹو جو ہے اس کا آغاز کر دیتے ہیں, تو اس کے بعد یہ سارے حالات جو ہیں ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے. وہ کیسے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ اتنے جو ہے وہ قریب قسم کے جڑے ہوئے دو ملک ہیں, جہاں لوگ ایک طرح کی زبان بولتے ہیں, ایک طرح کے کھانے کھاتے ہیں, ایک طرح کے لباس پہنتے ہیں. تو جو ہی ہم نے کوئی اس طرح کی نرمی اختیار کی تو یہ تو بالکل لوگ ایک دوسرے میں مکس ہو جائیں گے. مکس ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کچھ ہم نے جو ہے وہ کریٹ کیا ہوا تھا, وہ ہماری جو ریزن ہے وہ ختم ہو جائے گی کہ ہم نے یہ ملک کیوں بنایا تھا. مکس ہونا, انہوں نے کیوں اس کو مکس ہونے کے سخت خلاف ہیں کہ 1947 میں سب سے بڑا نعرہ یہ تھا کہ ہم ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے. جی ساتھ رہنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ نے ان کے ساتھ کوئی جو ہے وہ بیڈ روم تو شیئر نہیں کرنا تھا نا. ساتھ رہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ایک مارکیٹ سے سامان نہیں خرید سکتے, یا ایک سڑک پہ نہیں چل سکتے, یا ایک تعلیمی ادارے میں نہیں پڑھ سکتے. اسی طرح کی چیزیں ہوتی ہیں نا ساتھ رہنے کی. تو اب وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ اپنی پالیسیز کو ریلیکس کر لیں تو لوگ ایک دوسرے کی یونیورسٹیز میں پڑھنا شروع ہو جائیں, لاہور کا آدمی دلی کی مارکیٹ سے جا کے سامان خریدنا شروع ہو جائے, دلی کا آدمی جو ہے لاہور کی انارکلی میں گھومتا ہوا پایا جائے, تو پھر یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ سب کچھ جو ہم نے کیا تھا وہ غلط تھا. اور یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو کشمیر کا جو معاملہ ہے, اس کے اوپر ہم نے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جو میں نے اپنے آرٹیکل میں بھی لکھا کہ پاکستان کے پاس ایک وقت تھا کہ ہم بہت اچھی ڈیل کر سکتے تھے انڈیا کے ساتھ, اور بہتر بارگین ہو سکتی تھی. 2-3 اس کی ریزنز ہیں. اگر آپ چلے جائیں لیٹ 90s میں, اس وقت اگر آپ دیکھیں تو امریکہ جو بھارت ہے وہ تو معاشی طور پر ابھی وہ ٹیک آف کر رہا تھا. دوسرا جو امریکہ کے ساتھ اس کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ بھی ابھی اس طرح سے نہیں ڈیولپ ہوئی تھی. چین ایک امریکہ کے لیے بہت بڑا خطرہ نہیں تھا. پاکستان دوسری طرف امریکہ کا اور مغرب کا اتحادی تھا, اس کو ڈالرز بھی مل رہے تھے, امداد بھی مل رہے تھے, اور امریکہ کو پاکستان کی ضرورت بھی تھی افغانستان کے حوالے سے. تو اس وقت 2-3 ایسے مواقع آئے, مثلا جو واجپئی صاحب ہیں لاہور یاترا پر جب وہ آئے اور بی جے پی کا لیڈر ہونے کے ناطے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس بات کا اعتراف کیا کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ حل طلب ہے. پھر کارگل ہو گیا, آپ کو پتا ہے, اور وہ سارا جو انیشیٹو ہے وہ ضائع ہو گیا. ایون مشرف کے آنے کے بعد اگر آپ کو پتا ہے کہ 2004 اور 2007 سے لے کر ایک بہت زبردست پیس پروسیس چلا, اور اس پیس پروسیس میں بھی ایک اتنا پرومسنگ تھا کہ ایون کہ کشمیر پر وہ نان پیپرز جو ہیں وہ شیئر ہوئے. سیاچن اور سر کریک پر کہا جاتا تھا کہ آلریڈی شاید معاہدے کے قریب تھے منموہن سنگھ صاحب. اگر پاکستان کے اندر وکلا کی تحریک جنم نہ لیتی تو غالباً 2007 کی شروع میں منموہن سنگھ صاحب پاکستان آتے اور سر کریک اور سیاچن پر معاہدوں پر دستخط ہو جاتے اور کشمیر کا بھی کوئی حل نکل آتا. اب اگر آپ حالات دیکھیں کہ وہ اپرچونٹیز ہم نے ضائع